बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 10 दिसंबर 2025 का दिन है। इस्लाम मुतासरीन के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ, यानी उनकी माली इमदाद के हवाले से, मौसम के हवाले से भी, और इसके अलावा दरियाओं का डाटा भी शेयर कर देता हूँ। गुज़श्ता दिनों जो कल परसों खबर चल रही थी कि दरिया चनाब में भारत ने पानी छोड़ा है, वो थोड़ा बहुत था, कोई 57-58 हज़ार क्यूसेक था, वो अब खान की कादराबाद पे है, तो कोई ख़तरा नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपने परेशान नहीं होना। अलबत्ता ये है कि मार्च अप्रैल के महीने में जो जिस तरह से मतलब आगे चलकर बारिशें अगले साल, तो फिर सूरत हाल ख़राब हो सकती है। अभी तक तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी ख़तरनाक सूरत हाल नहीं है। आज पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में अच्छी खासी धुंध है, कहीं यानी शदीद किस्म की धुंध है टुकड़ों की सूरत में, और हमारे यहाँ भी खासी धुंध छाई हुई है, यानी कबीर वाला खानेवाल के मुख्तलिफ़ इलाकों में, मुल्तान में भी, यानी जनूबी पंजाब के कुछ कुछ इलाकों में है, यानी टुकड़ों की सूरत में है। और बाकी मौसम खुश्क रहेगा, या धुंध वाला या बलाई इलाकों में बर्फ़बारी पड़ेगी। और यानी दिसंबर की आज 10 हो गई, तो 15-18 दिसंबर के बाद गालबन एक सिलसिला है बारिशों का, जो जब आएगा उसकी डिटेल आएगी तो फिर हम आपको बता देंगे। फ़िलहाल इसी तरह की सूरत हाल है। मौसम की भी दरियाओं का डाटा मैं शेयर कर देता हूँ, बाकी बाद में बात करते हैं। दूसरी, सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 0 क्यूसेक, सुलेमान के पर 2900, इस्लाम पर 0, रावी में जस्सर पर 738, शादरा पर 821, बल्लो की पर 0, सिदरई बराज पर 1300 क्यूसेक, दरिया चनाब में मराला पर 3800, खान की पर 26,000, कादरा, अच्छा ये मराला जो है 57,000 क्यूसेक तक मैक्सिमम गया था, अब वहाँ पर 3800 क्यूसेक है। खान की पर, यानी चनाब की मैं बात कर रहा हूँ, खान की पर 26,000 क्यूसेक है डाउन स्ट्रीम, कादराबाद पर 24,000 है जो नहरों को देकर आगे आ रहा है, त्रिमू बराज पर 6,000 क्यूसेक और पानीनद पर 9600 क्यूसेक, मंगला डैम से 35,000 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है, रसूलपुर से खराज 11,000 क्यूसेक, दरिया सिंध में त्रिबेला डैम से 28,000, काबुल दरिया में 7400, कालाबाग पर 26,000, चश्मों पर 38,000, तौसा पर 37,000, गुड्डू पर 42,000, कोटड़ी पर सखर पर 14,000 और कोटड़ी पर 3,000 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। तो ये डाटा था। अच्छा, अब मैं इस्लाम मुतासरीन के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। रात गया जो डिस्ट्रिक्ट खानेवाल की लिस्ट जारी हुई वही पुरानी है, लेकिन उसमें 57 पेजेस हैं, काफ़ी लोग हैं, और उन्होंने वार्निंग दी है, यानी AC कबीर वाला के पेज पर लगी हुई थी, जिसमें उन्होंने कहा कि 3 दिन के अंदर अंदर ये लोग पैसे ले लें। हो सकता है उनके बाद उनके पैसे वापस हो जाएं या कार्ड ब्लॉक हो जाए, क्योंकि वो अभी तक नहीं ले रहे, उसकी पता क्या वजह हो सकती है। और बाकी कल कबीर वाला की ऑल इन वन कबीर वाला का लिखा हुआ था, यानी तमाम जो इस्लाम मुतासरीन थे जिनका इंदराज हुआ था वो सारे ही एक लिस्ट में शामिल थे, यानी गूगल शीट में वो लिस्ट मौजूद थी, और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप पर भी दोस्तों को शेयर किया। और उसमें 23,000 इस्लाम मुतासरीन हैं, जो कि सिर्फ ज़िला खानेवाल की तहसील कबीर वाला के मुतासरीन हैं। उनमें से 10,000 तकरीबन ले चुके हैं पैसे, और बाकी जो 13,000 हैं उन्होंने अभी पैसे लेने हैं। रात के भी काफ़ी लोगों को कॉल्स आई हैं, और वो जो 13,000 हैं उनमें डबल एंट्रीज़ वाले भी हैं। अगर डबल एंट्रीज़, ट्रिपल या 30-30 उसमें एंट्रीज़ भी हैं, दराज भी हैं, उनको निकाल दिया जाए तो 6-7 हज़ार लोग नए बचेंगे, जिनको गवर्नमेंट कंपनसेट करेगी अगले चंद दिनों में। अब जिनकी डबल एंट्रीज़ है, मिसाल के तौर पर हमारा इलाका है मौज़ा फाजिल शाह, उसके ज़िम्मेदार हैं 15-20 मुरब्बे उनका रकबा है, पीर वाजिद अली शाह। अच्छा, उनके जो रियाया थे उनकी एंट्रीज रियाया के नाम ही हुई थी, उन्होंने कार्ड दिया था अपना कि ये रियाया अपने खुद से एंट्री करवा लें, दराज करवा लें। अब सिस्टम ने उसको उठाकर सारी एंट्रीज़ उसी मालिक ज़मीन पीर वाजिद अली के नाम कर दी हैं। अब रियाया वैसे बैठे हुए हैं, और बहुत सारी जगह पे एंट्रीज़ जो है रियाया के नाम भी हुई हैं। अब यही जो 23,000 लोग हैं, इनमें अक्सर व बेशतर जो एंट्रीज़ या इंदराज है वो रियाया के नाम भी हुआ है, और कहीं उन्होंने मालिक ज़मीन के नाम कर दिया। जैसा कि मेरे वालिद की एंट्री मेरे नाम ज़मीन है, तो उनके एंट्री उनके नाम की एंट्री भी मेरे नाम हो गई, यानी अब मेरी उस 23,000 में 3 एंट्रियां हैं। एक मेरे वालिद भाई का जो मुश्तरका घर था वो भी मेरे नाम हो गया, मेरा अपना भी मेरे नाम, और मेरी काश्त भी मेरे नाम। अब मुझे 1 एंट्री के पैसे मिले, 2 शायद वो काट दे। हालांकि ये है तो बहुत बड़ा मसला बना, क्योंकि उनका मुकम्मल घर तबाह अगर इस तरह से करते हैं तो कितनी बड़ी परेशानी बनेगी। और इसी तरह वाजिद अली शाह साहब के नाम 30 एंट्रियाँ हैं, अब 1 एंट्री उन्होंने देनी है, 29 ख़त्म कर देनी है। इसी तरह हमारे मौज़े के चंद और लोग हैं, उनका मैं नाम नहीं लेने जा रहा, कुछ
خواتین ہیں ان کے نام بھی کافی انٹریز ہیں، ان کے نام زمینیں ہیں اور باقی بھی، تو مطلب ان کی بھی ایک ایک رہ جائے گی، تو 23,000 میں سے 10,000 تو لے چکے ہیں اور باقی جو 13,000 ہیں ان میں ڈبل ٹرپل یا 3 گنا یا 5 7 10 گنا جو انٹریز ہیں جن کی، ان کو اگر ایک ایک دیں گے تو وہ جو 13,000 لوگ رہتے ہیں وہ آ کے 7-8 ہزار لوگوں پہ آ جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کو گورنمنٹ کو سالو کرنا چاہیے، رعایا کا مسئلہ ایشو حل کرنا چاہیے۔ اب جو کل کچھ لوگ گئے ہوئے تھے اور ان کو اے سی آفس سے کہا گیا کہ اپلیکیشنیں جو درخواستیں دی ہوئی ہیں ان پر کل عمل درآمد ہوگا اور ہم نے علاقے میں آنا ہے۔ وہاں پہ کچھ عملہ بتا رہا تھا کہ ہر کسی نے گھر رہنا جنہوں نے درخواستیں دی ہیں یا کوئی اس طرح کا، وہ آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ وہاں سے خبر آ رہی تھی۔ اور رات گئے کافی لوگوں کو کالز آئی ہیں ہمارے کبیر والا میں یا میرے اپنے گاؤں میں، جو میرے سے کانٹیکٹ کیا 10-15 لوگوں نے کہ ہمیں اس طرح سے کال ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو اب ان کو کہا گیا کہ آپ اپنے پٹواری سے رابطہ کریں اور اپنے پیسے لیں۔ اب وہ اپنے پٹواری سے رابطہ کر رہے ہیں اور کچھ کو کہا گیا جن کی کارڈ کی منسوخی کے جو میسیجز آئے تھے ان کو کہا گیا کہ آپ نزدیکی بینک آف پنجاب کی برانچ میں جائیں، یعنی جیسے کبیر والا یا ہماری عبدالحکیم ہے وہاں جائیں، اکاؤنٹ اپنا کھلوائیں، بائیو میٹرک کریں، پھر آپ کو پیسے ملیں گے۔ تو اس طرح کے کالز آ رہی تھی اور بہت سارے دوستوں نے، کل میں نے نمبر دیا تھا، فیڈ بیک بھی آیا، بہت سارے دوست پریشان ہیں جن کو پیسے نہیں مل رہے، جن کے سروے نہیں ہوا، جن کی درخواستیں دی ہوئی ہیں یا کوئی ہیلپ لائن پہ رابطہ کر رہا ہے 082345 پر وہ مطلب کر رہے ہیں اور وہاں سے بھی کچھ فیڈ بیک آ رہا ہے۔ تو صورتحال جو ہے نا وہ اتنی اچھی نہیں ہے اسلام متاثرین کے لیے، اور میں کب سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی 35 ارب روپے انہوں نے دیا ہوگا تقریباً 100 ارب میں سے، بس اتنا ہی ہے، 40 تو ہوا ہی نہیں ہوگا۔ تو اگر 40 بھی ہو جائے تو اس میں 20-25 ارب روپے جو کرپشن کی نظر ہو چکا اور 20 ارب روپے تقریباً حقداروں نے لیا ہوگا۔ تو غیر مستحق لوگ بہت ہیں، ہمارے اپنے موضوع میں بہت سارے ہیں، میرے اور میرے ساتھ والے موضوع میں اگر کرپشن یا بے ضابطگیوں کو دیکھا جائے تو 1 کروڑ سے زیادہ ہو چکی ہے، اور اگر مزید اس کو ڈیپلی ان لوگوں کا بھی نام شامل کیا جائے جن کے ہیں تو اسلام متاثرہ لیکن ان کے مکانات نہیں گرے، ان کو بھی شامل کر لیا گیا ہے، تو پھر 1.5 کروڑ کی بے ضابطگی ہوگی، یعنی 2.5 کروڑ 3 کروڑ ان دونوں موازیات میں ملا ہوگا، ان میں سے 1.5 کروڑ بے ضابطگی اور 1 کروڑ جو ہے وہ حقداروں کو ملا ہوگا۔ تو یہی ریشو جو ہے تمام 27 اضلاع کے 2855 مواضعات میں یہی صورتحال ہے۔ تو اگلے چند دن تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ دوست پوچھتے ہیں کیمپ سائٹ ابھی بھی چل رہا ہے، دیکھیں آج 10 دسمبر ہو چکا ہے، ہمارا ڈسٹرکٹ خانیوال کا کیمپ سائٹ بدستور جاری ہے، اور آگے چل کر جو نام انہوں نے رات گئے گوگل شیٹ پر جو لسٹ جاری کر دی ہے پوری کبیر والا کی، تو میرا خیال ہے ان میں جو وہ چھاننا لگائیں گے، جیسے انٹریاں جن کے زیادہ نام ہے وہ تو بیچارے رل گئے، اب انہوں نے درخواستیں تو دی ہوئی ہیں، اب ان پہ آج آتے ہیں نہیں آتے یا عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی سبھی لوگ جن کا نام ہے، اگر آپ خانیوال میں کبیر والا تحصیل سے سن رہے ہیں اور وہ گوگل شیٹ آپ نے دیکھی ہے، واٹس ایپ گروپ میں نے شیئر کیا، اس میں 12 منٹ کی وائس بھی میں نے واٹس ایپ گروپ میں شیئر کی تھی تاکہ تمام لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ معاملہ ہے۔ تو اگر آپ مجھے سن رہے ہیں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، اگر آپ کی ایک ایک انٹری ہے تو ایک تو آپ کو ملے گی، جس کا بھی نام آیا ہوا ہے آپ پریشان نہیں ہونا، آپ کو سب کو پیسے ملیں گے۔ ہاں جن کی 2 انٹریاں وہ 1 کے ملیں گے، اگر جن کی 3 ہے اس کے بھی 1۔ ہاں کوئی اور قانون گورنمنٹ نکالتی ہے یا پھر سروے کے لیے دوبارہ آتے ہیں جن پہ درخواستیں دی ہوئی ہیں تو پھر ان کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ جیسے واجد علی شاہ کے رعایا ہے، اگر انہوں نے درخواستیں دی ہوئی ہیں تو عملہ وہاں سے آتا ہے، دوبارہ ویریفائی کرتا ہے، تو ویریفائی ہونے کے بعد پھر ان رعایا کو پیسے مل سکتے ہیں۔ اس طرح کی صورتحال بن سکتی ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔